अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और तंदुरुस्त रखे। मैं हूँ डॉक्टर तबीब अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल DH इन्फो TV। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने इंसान को दो गुर्दों से नवाजा है। ये गुर्दे असल में गदूद होते हैं जो कि पसलियों के नीचे पेट की तरफ कमर के दाएं और बाएं तरफ वाक़े होते हैं। गुर्दा 11 सेंटीमीटर लंबा, कमोबेश 7 सेंटीमीटर चौड़ा और 2 या 3 सेंटीमीटर मोटा होता है। हर गुर्दे में 10 लाख से ज़ायद नालीदार गदूद, नेफ्रॉन या फिल्टर मौजूद होते हैं। गुर्दों में एक अंदाजे के मुताबिक 24 घंटों के दौरान तकरीबन 1500 लीटर खून गुजरता है। दोस्तों, हम आज इस वीडियो में गुर्दे के मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात फराहम करने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि आप जल्दी मेरा चैनल DH इन्फो TV सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठाते हुए आपके पास इतनी मालूमात इकट्ठी हो जाएं कि आप अपना और अपने प्यारों का बआसानी सेहत का ख्याल रख सकें। प्यारे दोस्तों, गुर्दे क्या हैं ये तो आज आप जान चुके हैं। अब हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि गुर्दे क्या काम करते हैं, गुर्दे फेल होने की वजूहात क्या हैं, गुर्दे फेल होने की इकसाम कौन सी हैं, गुर्दे फेल होने की इलामात क्या हैं, गुर्दों को तंदुरुस्त रखने के लिए एहतियाती तदाबीर क्या हैं और आखिर पर यह भी जानेंगे कि गुर्दों का इलाज क्या है। तो चलिए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि गुर्दे क्या काम करते हैं। प्यारे दोस्तों, गुर्दे का काम जिस्म से फासिद, नुकसानदा और ज़रूरत से ज़ायद मादों का खराज करना है। गुर्दे जिस्म में पानी और नमकियात का तवाज़ुन बरकरार रखते हैं। मसलन जिस्म में कैल्शियम, पोटाशियम और फास्फोरस की मिकदार के अलावा पानी और दीगर नमकियात वगैरह का एक हद तक जिस्म में रहना बेहद ज़रूरी होता है। इसकी कमी बेशी से बहुत से अमराज जन्म लेते हैं। गुर्दों का काम इन मादा, नमकियात और पानी में तवाज़ुन कायम रखना होता है। गुर्दे जिस्म में बहुत से हार्मोन पैदा करते हैं। अगर ये हार्मोन कम हो जाएं तो जिस्म में खून की कमी वाक़ई हो जाती है। आगे बात करते हैं गुर्दे फेल होने की वजूहात। गुर्दे फेल होने की बहुत सी वजूहात हैं, जिनमें से चंद अहम वजूहात ये हैं। नंबर 1, गुर्दे की झिल्ली में सोजिश। अगर गुर्दे की झिल्ली में सोजिश हो जाए तो गुर्दे ठीक तरीके से काम नहीं कर पाते, जिसकी वजह से गुर्दे फेल होने का खदशा हो जाता है। झिल्ली या नेफ्रॉन की एक तरफ फासिद मादे होते हैं और दूसरी तरफ शफाफ मादे होते हैं। झिल्ली का काम फासिद मादों को फिल्टर करना है। ये झिल्ली अगर काम ना करे या किसी वजह से ख़राब हो जाए तो इसके साथ वाली झिल्लियाँ भी ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, जिससे गुर्दा का काम छोड़ देता है। इस वजह से पेशाब के अंदर खून और चर्बी आना शुरू हो जाती है। गुर्दे ख़राब होने की सबसे बड़ी वजह गुर्दे की झिल्ली की सोजिश होती है। नंबर 2, शुगर और हाई ब्लड प्रेशर। गुर्दे फेल होने की दूसरी अहम वजह शुगर और हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है। अगर शुगर का मर्ज़ हो तो इसको अमूमन 10 से 15 साल की मुद्दत के बाद इंसान गुर्दों का मर्ज़ का शिकार हो जाता है। इसलिए शुगर के मरीज़ों को बहुत सी एहतियात करनी चाहिए और शुगर कंट्रोल करने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह ब्लड प्रेशर की ज़्यादती की वजह से भी गुर्दे ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। ब्लड प्रेशर के मरीज़ों को अपना ब्लड कंट्रोल में रखना चाहिए, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर गुर्दों की खराबी के साथ साथ दिल का दौरा और फालिज का भी सबब बनता है। नंबर 3 पे है पानी की कमी। गुर्दे फेल होने की तीसरी वजह पानी की कमी हो सकता है। मौसमी गर्मा में जिस्म को पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है। कम पानी पीने से जिस्म में पानी की कमी हो जाती है और मौसम सरमा में सर्दी की वजह से पानी कम पिया जाता है, जिससे जिस्म में पानी की कमी हो जाती है, जो कि गुर्दों में पथरी का सबब भी बन सकता है। ये पथरी पेशाब के ज़रिए खारिज नहीं हो सकती, इसलिए इस पथरी की वजह से गुर्दों की झिल्ली में ज़ख़म हो जाते हैं जो सोजिश का बायस बन सकते हैं। इसी वजह से गुर्दे फेल हो जाते हैं। आगे बात कर लेते हैं गुर्दों के फेल होने की इकसाम। गुर्दों के फेल होने की 2 किस्में हैं। नंबर 1, अचानक गुर्दों का फेल होना और नंबर 2, मुस्तकिल मजाजी के साथ गुर्दों का फेल होना। नंबर 1 पे है अचानक गुर्दों का फेल होना। इसकी वजह शदीद गर्मी में पानी की शदीद कमी, ख़वातीन में ज़िंदगी के दौरान खून और पानी की कमी, हाई ब्लड प्रेशर का शदीद दौरा, सांप के काटने से
اور بہت زیادہ گرمی میں مشقت کرنے وغیرہ سے اچانک گردے فیل ہو سکتے ہیں۔ ایک اہم نقطہ یہ بھی قابل توجہ ہے، شوگر، ہائی بلڈ پریشر اور جھلی کی سوزش وغیرہ سے مریض کے گردے پہلے سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ اس پر ذرا سی اونچ نیچ، مثلاً ناموافق دوا کھانا، بلڈ پریشر کا گر جانا یا بڑھ جانا، بہت زیادہ پسینہ آنا، اس طرح کے حادثات وقتی طور پر اچانک گردے فیل ہونے کا سبب بن سکتے ہیں۔ گردے فیل ہونے کی دوسری قسم گردوں کی مستقل خرابی ہے۔ اس میں 50% گردے پہلے خراب ہو چکے ہوتے ہیں، جن کے مناسب علاج اور پرہیز سے ان کو زیادہ دیر تک کارآمد بنایا جا سکتا ہے، اور اگر ان کی دیکھ بھال نہ کی جائے تو رفتہ رفتہ گردے فیل ہو جاتے ہیں۔ آگے بات کرتے ہیں گردوں کے فیل ہونے کی علامات کیا ہیں۔ اگر کسی کو یہ علامات محسوس ہوں تو ٹیسٹ کروا کر فوراً علاج شروع کروا لیں۔ گردے فیل ہونے کی علامات یہ ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1، کھانے کی خواہش کا ختم ہونا یعنی بھوک نہ لگنا، یادداشت کی کمزوری، متلی اور قے کا آنا اور بار بار آنا، چڑچڑاپن یعنی ہر وقت اکتائے رہنا، ہر وقت تھکن کا احساس ہونا، چہرے کا رنگ پیلا پڑ جانا، جلد کا خشک ہونا، پیشاب کا جلن کے ساتھ بار بار آنا، پیشاب میں رکاوٹ ہونا، شوگر کا مرض ہونا اور بلڈ پریشر کی زیادتی ہونا۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں گردوں کو تندرست رکھنے کے لیے احتیاطی تدابیر کیا کرنی چاہیے۔ گردوں کو تندرست رکھنے کے لیے احتیاطی تدابیر یہ کر لینی چاہیے۔ ایسی تمام غذائیں جن میں فولاد زیادہ مقدار میں پائے جائے ان سے پرہیز کرنا چاہیے، مثلاً گوشت، چاول، مکئی وغیرہ۔ متوازن غذا کا استعمال زیادہ کرنا چاہیے۔ سگریٹ نوشی سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ سافٹ ڈرنکس اور دیگر سوڈے کے مشروبات سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے۔ ہر قسم کا نشہ آور اشیاء سے پرہیز کرنا چاہیے۔ روزانہ ورزش کو معمول بنائیں۔ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں تو موٹاپا کم کرنے پر بھرپور توجہ دیں۔ اگر آپ ہائی بلڈ پریشر یا شوگر کے مریض ہیں تو باقاعدگی سے ہائی بلڈ پریشر اور شوگر کی ادویات کھاتے رہیں اور ہر ممکن کوشش کریں کہ آپ کا بلڈ پریشر اور شوگر کنٹرول میں رہے۔ زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں۔ قبض جیسی شکایت نہ ہونے دیں۔ پیارے دوستو، آخر پر ہم بات کر لیتے ہیں کہ گردے فیل ہونے کی صورت میں گردوں کا علاج کیا ہے۔ گردوں کی بیماری کا علاج اس کی اقسام اور اسٹیج کے مطابق کیا جاتا ہے۔ عام طور پر 50% گردوں کے فیل ہو جانے کا سبب شوگر اور ہائی بلڈ پریشر اور گردوں کی انفیکشن وغیرہ ہے۔ اگر ان کا بروقت علاج کر لیا جائے تو گردوں کو مزید خراب ہونے سے بچایا جا سکتا ہے۔ یہ بات بھی قابل توجہ ہے کہ گردے 80 یا 90% تک تباہ ہو چکے ہوتے ہیں اور مریض کو اس بات کا علم نہیں ہوتا۔ مریض روزمرہ کا کام کرتا رہتا ہے، ایک گردہ نکارہ بھی ہو جائے تو بھی دوسرے گردے سے کام چلتا رہتا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگر خدا نخواستہ دونوں گردے نکارہ ہو جائیں تو ان کا علاج صرف اور صرف ڈائلسس ہوتا ہے، اور اگر دونوں گردے مکمل طور پر نکارہ ہو جاتے ہیں تو ان کا علاج صرف اور صرف گردوں کی پیوند کاری ہوتا ہے، جو کہ ڈاکٹر اوقات اکثر مریضوں کو سجیسٹ کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ نے آج کی اس ویڈیو سے گردوں کے متعلق بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ آپ نے کیا سیکھا ہے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے اور اپنی قیمتی تجاویز سے آگاہ کیجیے۔ لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے تاکہ دوسروں کا بھی بھلا ہو سکے۔ آخر پر میرا پیغام آپ سب کے نام، ہمیشہ خوش رہیے اور خوشیوں کو فروغ دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔